अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आमना एहसन और आज मैं हाजिर हूँ एक बहुत ही स्पेशल ख़ास बुक रिव्यू के साथ। ख़ास इसलिए क्योंकि इस किताब को लिखने वाली और इस किताब में जिन लोगों का तज़किरा है वो सभी मेरे बहुत पसंदीदा हैं। हम आज बात करने वाले हैं उमा त्रिलोक की किताब अमृता अमरोज़ अ लव स्टोरी। इस किताब के मेरे पास एक ही किताब है जो ओरिजिनल है, जो इंग्लिश में लिखी गई है और इसका तर्जुमा किया गया है उर्दू में, अमृता अमरोज़। इस किताब का तर्जुमा अस्मा सलीम साहिबा ने किया है और ये किताब पेंगुइन बुक्स की तरफ से शाया की गई है। ये किताब 2006 में शाया की गई थी, सबसे पहले जनवरी में, और उसके बाद फौरी तौर पे अक्टूबर में इसका दूसरा एडिशन आ गया था। ये किताब 144 सफ़हात पर मुश्तमिल है। इस किताब पे डिस्कशन करने से पहले, कोई भी बात करने से पहले, इस किताब के बारे में, अमृता अमरोज़ की दोस्ती के बारे में गुलजार साहब ने बहुत ही खूबसूरत अल्फाज में इजहार किया है। मैं चाहती हूँ कि आप पहले वो सुन लीजिए। अमृता अमरोज़ की दोस्ती के लिए गुलजार साहब लिखते हैं, वो दोस्ती मरहबा। अल्लाह की गवाही पैगंबर दे तो पैगंबर का गवाह कौन। अमृता जी अपने आप में एक लेजेंड हैं। पंजाबी शायरी में तकसीम के बाद की निफ सदी की नुमाइंदा शायरा हैं। शायरी के अलावा दुपट्टे की एक गिरह में नावल और अफसाने बांध कर वो भी कंधों पर डाल लिया है और मोहब्बत का एक दोशाला ओढ़ लिया है जो अमरोज़ की खुशबू से महकता रहता है। अब ये किसे मालूम कि दोशाले ने उन्हें लपेट रखा है या वो दोशाले को गले लगाए रहती हैं। अमरोज़ एक और लेजेंड हैं जो पहले इंद्रजीत के नाम से रोशन था। इसके बनाए हुए सरवर्ग देखकर लोगों ने इस कुर्सी और ब्रश की परस्तिश शुरू कर दी जिस पर बैठकर वो ड्राइंग बनाया करता था। मैं इस ज़माने में इससे मिला था, लेकिन इसने इस रोशनी को अमृता जी की दोस्ती और मोहब्बत में यूं तहलील कर दिया कि एक और चिराग चलने लगा, इन दोनों की दोस्ती का चिराग। अब वो दोस्ती अपने आप में एक तीसरा लेजेंड है, मरहबा। इनका रिश्ता नज़म और इमेज का रिश्ता है। आप बता नहीं सकते कि तख्लीक के आगाज़ के लिए किसने पहल की। नज़म हुई या इमेज बनी, या इमेज उभरी तो नज़म बनी। अमृता जी की नज़में तस्वीरों की तरह खुश रंग हैं, वो चाहे दर्द की आवाज़ हों या दिलासे की। इसी तरह अमरोज़ की तस्वीरें नज़मों के आबे हयात पर तैरती हैं। गुलजार। हम बात कर लेते हैं उमा त्रिलोक के बारे में, जो इस किताब की लिखारी हैं, जिन्होंने इस किताब को बेहद खूबसूरती से लिखा। अमृता त्रिलोक जो हैं वो एजुकेशनल मैनेजमेंट में उनकी डिग्री है और वो बहुत सारे तालीमी इदारे जो हैं वो उनसे हिंदुस्तान में और बाहर के ममालिक में भी वाबस्ता रह चुकी हैं। इसके अलावा अमृता प्रीतम जी बेहद खूबसूरत शायरी करती हैं और उनकी शायरी की किताबों में शामिल हैं तीसरा बिंदु, ऑफ ऑटम रोजेस, ख्यालों के साए और माइंडस्केप। इसके अलावा उमा जी जो हैं वो अमृता जी पे इसके अलावा 2 और किताबें लिख चुकी हैं, जिनमें से एक है शी लिव्स ऑन। ये वो किताब है जो अमृता जी जब इस दुनिया से चली गईं तो उन्होंने अमरोज़ जी के लिए एक किताब लिखी। अमरोज़ जी के दिन, उनके रातें, उनके आम औकात कैसे गुज़रते हैं अमृता जी के बग़ैर, इस पे ये किताब है। इसके अलावा एक किताब अमृता जी के नाम, ये वो किताब है जो लास्ट ईयर उनकी शाया हुई है और ये भी अमृता जी की ज़िंदगी के बारे में ही है। अच्छा, एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात है, बहुत अहम बात है इस किताब को लेके कि ये किताब बेशुमार ज़बानों में ट्रांसलेट हो चुकी है, जिसमें उर्दू शामिल है, हिंदी शामिल है, पंजाबी शामिल है, गुजराती, मराठी, भोजपुरी, बंगाली में भी इसका तर्जुमा हो चुका है। इसके अलावा इसके कुछ हिस्से स्पेनिश और फ्रेंच में भी ट्रांसलेट हो चुके हैं। ओके जी, अब हम आ जाते हैं इस किताब की स्टोरी के ऊपर, स्टोरी लाइन के ऊपर। ये किताब अमृता अमरोज़ की मोहब्बत की कहानी है, उनकी लाजवाब दोस्ती की कहानी है। वो दोनों 50 साल एक साथ रहे। उन्होंने शादी नहीं की थी, लेकिन वो जिस मोहब्बत से, जिस अपनेपन के साथ एक दूसरे के साथ रहे, हर किस्म के माहौल में एक दूसरे का साथ दिया, एक दूसरे का शोल्डर बने, एक दूसरे के साथ
ایک بھرپور قسم کی زندگی گزاری، ایک دوسرے کے دکھ میں، ایک دوسرے کے سکھ میں ہمیشہ ایک دوسرے کے ساتھ کھڑے نظر آئے۔ اس کی لازوال کہانی انہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں بیان کی ہے۔ کیونکہ عما جو ہیں وہ ایک شاعرہ ہیں، تو انہوں نے اس کتاب کو لکھا تو نثر میں ہے، لیکن یہ ایسی نثر ہے جس میں کہیں کہیں شاعری کی جھلک ہے، بیحد خوبصورت نثر لکھی گئی ہے۔ عما جی کی ایک دوست نے عما جی کو امرتا پریتم سے اور امروز سے ملوایا تھا، اور امرتا جی کی طبیعت جو بحال نہیں رہتی تھی، اس کے پیش نظر ان کی دوستی ہوئی، اور پہلے ان کو ڈاکٹرز کے یہاں لے کے جاتی رہیں، اور پھر وہ ان کو خود جو ہے وہ ریکی ہیلنگ کی کلاسز دیتی رہیں، ان کی ریکی ہیلنگ کرتی رہیں، اور اس دوران ان کی جو گفتگو ہوتی تھی کبھی امرتا سے اور کبھی امروز سے، ان کی نجی، ان کی ذاتی زندگی کے بارے میں، اس کی بھی بہت ساری کہانیاں اور احوال اس کتاب میں شامل ہیں۔ جی نے اپنی اور امرتا جی کی ملاقات میں جو پہلا تاثر لیا امرتا جی سے، اسے انہوں نے ان الفاظ میں لکھا: ان کی بھوری آنکھوں میں امید کی کرن جیسی ایک خاص چمک تھی، اور چہرے پر سکون اور اطمینان، کسی پریشانی یا شکایت کا کہیں کوئی عکس نہیں، ایک دم ندی کی مانند رواں، پرسرار، پرسکون اور مکمل۔ جہاں انہوں نے امرتا اور امروز کی محبت اور دوستی کی داستان کے بارے میں بتاتے ہوئے لکھا: امروز اور امرتا گزشتہ 40 برس سے ایک ساتھ رہ رہے ہیں۔ امروز ہمیشہ ان کے آس پاس، ان کے ارد گرد ہی رہتے ہیں، ان کی تصویریں بناتے ہیں، ان کے گھر کی کھڑکیوں پر رنگ بکھیرتے ہیں، ان کی کتابوں کے سرورق بناتے ہیں، ان کے لیمپ شیڈز پر شاعروں کا کلام لکھتے ہیں، ان کے نام کو خطاطی کے حسین شکلوں میں ڈھالتے ہیں۔ ایسی ہی ایک پینٹنگ ان کے بڑے کمرے میں آویزہ ہے، اور اس سب سے بڑھ کر امروز امرتا جی کی شاعری کا ایک اہم حصہ ہے۔ کہ ایک بار میں نے جب امروز سے سوال کیا کہ جب آپ کو معلوم تھا کہ امرتا اور ساحر ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، یا امرتا ساحر کی محبت میں بہت ڈوب چکی ہیں، اس کے باوجود آپ نے ان سے محبت کی اور اتنا ٹوٹ کے کی، تو آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں؟ وہ ایسے بولے جیسے کسی گہری سوچ میں ڈوبے ہوں۔ ساحر کے ساتھ امرتا کا تعلق فرضی اور تصوراتی تھا، لیکن میرے ساتھ اس کا تعلق سچا اور حقیقی ہے۔ وہ امرتا کو بے چین چھوڑ کر گیا تھا، اور میرے ساتھ امرتا مطمئن اور مکمل ہے۔ ایک اور جگہ عما جی کہتی ہیں کہ امروز ایک دن بہت اچھے موڈ میں تھے، اور انہوں نے مجھے بتایا کہ ایک دن امرتا نے مجھے کہا کہ تم عورتوں کی اتنی حسین تصویریں بناتے ہو، کیا تم نے کبھی وومن وتھ مائنڈ بنائی ہے؟ میں حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس سوال کا میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اس سوال کی کھوج میں نے فن مصوری کی گزشتہ صدیوں کی تاریخ کی سیر کی، آرٹ کی ان لائبریریوں کی بھی جو میں نے آرٹ اسکول اور آرٹ میوزیم میں دیکھی تھی۔ ان تصویروں میں عورت سورج مکھی کے ساتھ تھی، چاند کے ساتھ تھی، بچے کے ساتھ تھی، مسکراتی ہوئی، سرشار، اداس، کئی کیفیتوں میں، لیکن کہیں وومن ود مائنڈ نہیں ملی۔ مجھے تعجب ہونے لگا کہ صدیوں سے عورت کو شاید محض ایک جسم ہی سمجھا جاتا رہا ہے، کبھی کسی نے اسے فکر اور سوچ کے طور پر نہیں دیکھا۔ امرتا پریتم جی سے ایک خاص قسم کی انسیت رکھتی تھی، اسی لیے انہوں نے ان کے لیے ایک جگہ لکھا ہے: امرتا بچپن سے ہی تنہا ہیں۔ وہ صرف 10 برس کی تھیں جب ان کی ماں کا انتقال ہو گیا تھا۔ انہیں بچپن کے طور پر ملا ہی نہیں۔ ان کے والد مصنف تھے، وہ رات کو لکھتے تھے اور دن میں سوتے تھے۔ گھر میں کتابیں اور صرف کتابیں تھیں جن میں وہ کھو گئی تھیں۔ اپنا وجود بھی انہیں ایک کتاب کی مانند محسوس ہوتا، کوری کتاب کی مانند۔ انہوں نے اسی کوری کتاب پر لکھنا شروع کر دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ ایک بہت خوبصورت واقعہ جو وہ بیان کرتی ہیں کہ حکومت پنجاب نے امرتا کو لائف ٹائم اچیومنٹ کے ایوارڈ سے نوازا۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ نے خود امرتا کے گھر آ کے انہیں یہ ایوارڈ دیا۔ اپنے پرکوں کی دھرتی سے ملنے والے اس اعزاز نے امرتا کو بےحد متاثر کیا۔ وہ جذباتی ہو اٹھیں۔ اس دن ان کی طبیعت کافی خراب تھی۔ بیٹھک میں انہیں ویل چیئر پر لایا گیا۔ پنجاب یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور دلی اور پنجاب کے معروف شعراء و ادباء بھی اس موقع پر موجود تھے۔ امرتا بہت جذباتی ہو کر بولی: ایک طویل عرصے کے بعد میرے پیکے نے مجھے یاد کیا ہے، لیکن اب اتنی دیر ہو چکی ہے کہ میں اپنے پیروں پر کھڑی ہو کر ان کا استقبال بھی نہیں کر سکتی۔ کہ جب انتقال ہوا ان کے جانے کے موقع پہ، عما جی یہ لکھتی ہیں:
31 अक्टूबर को दोपहर के बाद मेरे घर की टेलीफोन की घंटी बजी तो मैं चौंक सी गई। कुदरत कुछ वकूफ़ पज़ीर होने से पहले इंसान को शायद आगाह कर देती है। जैसे ही मैंने रिसीवर उठाया, अमरोज़ जी की आवाज़ सुनाई थी। उमा जी। वो थोड़ा सा रुके और फिर बोले, माजा चली गई है। मैं कुछ नहीं बोली, बोल ही नहीं सकी, सिर्फ इतना ही कहा, मैं पहुँचती हूँ। ये खबर मैं सुन चुकी थी, क्या सुनने की मुंतज़िर थी। इस बात से हम सब वाकिफ़ थे कि अब सिर्फ खबर आना बाकी है। अमृता हम सब से, नज़म से, अदब से, दुनिया से तो पहले ही रुखसत हो चुकी थी। किसी से कुछ नहीं कहती थी, बस चुपचाप तकती रहती या फिर बीच बीच में ईमा ईमा कहकर अमरोज़ को पुकारती थी। अमरोज़ इसकी नज़रें पढ़ लेते और क्या कहना चाहती है समझ जाते, और इसके कहे बगैर वो सब कुछ हो जाता जो वो चाहती हैं। अच्छा जी, आपको यहाँ एक अहम बात बताती चलूँ कि अमरोज़ जो हैं वो अमृता जी को प्यार से माजा कहा करते थे, और अमृता जी जो हैं वो अमरोज़ को मोहब्बत से ईमा कहा करती थी। ये कहानी जो है, मैं अगर इसको रेट करना चाहूँ, जो कि मैं समझती हूँ मेरे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये मेरे उस्ताद की लिखी हुई कहानी है, उनकी लिखी हुई किताब है। लेकिन इस किताब को मैं 5 में से 4 रेट्स दे सकती हूँ, 4 स्टार्स दे सकती हूँ। उसकी वजह ये है कि अगर किसी को अमृता जी से कुछ ख़ास उनसियत नहीं है तो उसके लिए ये एक जस्ट एक स्टोरी है, और शायद उसको उस तरह से ये इम्प्रेस ना करें। इसके अलावा ये किताब किसको पढ़नी चाहिए, किसको नहीं पढ़नी चाहिए, इस बात का भी अगेन यही जवाब है कि जिस इंसान को अमृता अमरोज़ की ज़िंदगी में कोई ख़ास लगाव हो उनकी ज़िंदगी से, उनकी मोहब्बत से, उनकी शायरी से, वो ज़िंदगी जो उन्होंने बसर की उस ज़िंदगी से, तो वो इस किताब को ज़रूर पढ़े। और वो ये किताब इस किस्म की ग्रिप रखती है कि वो इस किताब को एक बार नहीं कई बार पढ़ेगा। लेकिन अगर आप अमृता को एक शायरा के तौर पे, एक इंसान के तौर पर पसंद नहीं करते हैं या कुछ इख्तिलाफ़ रखते हैं, तो शायद आपको इस किताब से भी बहुत सारे इख्तिलाफ़ात हो सकते हैं। थैंक यू सो मच।